एक मौलाना साहब जिन्हें जिन्नात निकालने का दावा था, एक रात मेरे बुलाने पर घर आए और बोले कि तुम्हारे घर के तहखाने में सोना दबा हुआ है। मैंने लालच में आकर वहां खुदाई की तो सोना नहीं बल्कि एक पुराना इंसानी ढांचा निकला। मौलाना साहब वहीं खड़े खड़े कहका लगाया और उनकी आंखें सुर्ख हो गई। उन्होंने भारी आवाज में कहा कि मैं मौलाना नहीं बल्कि इसी मकतूल का रात का तीसरा पहर अपनी तमाम तर वहशतों और खामोशियों के साथ उस वीरान हवेली पर मुसल्लत था, जिसकी दीवारों से सालों पुरानी सलीन और उदासी टपकती थी। बाहर होने वाली मूसलाधार बारिश ने माहौल को मजीद पुरअसरार बना दिया था और खिड़कियों से टकराने वाली हवा यूं महसूस होती थी जैसे कोई नादीदा मखलूक अंदर आने की इजाजत तलब कर रही हो। मैं अपने ड्राइंग रूम में टहलते हुए बेचैनी से घड़ी की सुइयों को देख रहा था, क्योंकि मेरे ऊपर कर्ज का जो पहाड़ था वो मुझे जिंदा दरगोह करने के लिए काफी था और मेरी आखिरी उम्मीद सिर्फ वो पुरानी दास्तान थी जो बचपन से मैं सुनता आया था कि मेरे दादा ने इस हवेली की बुनियादों में सोने से भरी देग दफन कर रखी है, जिसकी हिफाजत कोई और नहीं बल्कि गैर मरीर कुव्वतें करती हैं। इसी सिलसिले में आज मैंने शहर के सबसे बड़े आमिल मौलाना साहब को मदऊ किया था, जिनकी शोहरत दूर दूर तक फैली हुई थी कि वो आंखों से ओझल खजानों को न सिर्फ देख सकते हैं बल्कि जिन्नात को काबू करके वो खजाना हासिल भी कर सकते हैं। दरवाजे पर होने वाली मध्यम दस्तक ने मेरे ख्यालात का सिलसिला तोड़ दिया और मैंने लरजते हाथों से दरवाजा खोला तो सामने मौलाना साहब खड़े थे। उनका हुलिया बहुत राबदार था। उन्होंने सफेद कुर्ता शलवार जेब तन किया हुआ था और कंधों पर एक सब्ज चादर ओढ़ रखी थी जिससे बारिश का पानी टपक रहा था। उनके चेहरे पर घनी सफेद दाढ़ी थी और पेशानी पर इबादत के निशानात वाजे थे, मगर सबसे ज्यादा मुतासिर कुन उनकी आंखें थी जो इस कदर रोशन और गहरी थी कि यूं लगता था जैसे वो मेरे दिल का हाल बगैर बताए जान चुके हों। उनके जिस्म से उठने वाली गुलाब और संदल की तेज खुशबू ने हवेली की बू को दबा दिया था। उन्होंने सलाम में पहल की और एक धीमी मगर भारी आवाज में कहा कि वक्त बहुत कीमती है और सितारों की चाल बता रही है कि आज की रात इस काम के लिए मौजूद तरीन है। मैंने उन्हें पानी पिलाने की पेशकश की मगर उन्होंने हाथ के इशारे से मना कर दिया और सीधा तहखाने की तरफ चलने का इशारा किया। उनके हाथ में मौजूद तस्बीह के दाने तेजी से घूम रहे थे और उनके लबों पर मुसलसल कुछ मुकद्दस कलिमात जारी थे जिन्हें सुनकर मेरे दिल को अजीब सा सुकून मिल रहा था। हम दोनों चलते हुए उस पुराने लकड़ी के दरवाजे तक पहुंचे जो तहखाने की तरफ जाता था। जैसे ही मैंने कुंडी खोली, एक जंग आलूद आवाज ने खामोशी का सीना चीर दिया और अंदर से घुप अंधेरे के साथ ठंडी हवा का एक झोंका बाहर आया जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मैंने टॉर्च रोशन की और हम सीढ़ियां उतरने लगे। तहखाना काफी वसी व अरीज था और वहां हर तरफ मकड़ी के जाले और गर्द व गुबार का राज था। मौलाना साहब ने नीचे उतरते ही अपनी चादर फर्श पर बिछाई और उस पर अलत्ती पलत्ती मार कर बैठ गए। उन्होंने मुझसे कहा कि रोशनी गुल कर दो, क्योंकि दुनियावी रोशनी उन मुख्फी कुफ्तों को पसंद नहीं होती जो खजाने की हिफाजत पर मामूर हैं। मैंने कांपते हाथों से टार्च बंद कर दी और अब वहां सिर्फ मौलाना साहब के पास मौजूद एक छोटी सी मोमबत्ती की मध्यम लौ जल रही थी
जिस में उनका साया दीवार पर एक देव हेकल शक्ल इख्तियार कर रहा था। उन्होंने अपनी जेब से कुछ लोबान निकाला और उसे सिलकते कोलों पर डाला, जिससे पूरे तहखाने में एक गाढ़ा धुआं फैल गया और माहौल मजीद पुरअसरार हो गया। मौलाना साहब की आवाज अब कदरे बुलंद हो गई थी और वो कुछ ऐसी जबान में कलाम कर रहे थे जो मेरी समझ से बलातर थी। अचानक उन्होंने आंखें खोली और हवा में किसी चीज को पकड़ने का इशारा किया। उनकी पेशानी पर पसीने के कतरे चमक रहे थे, जैसे वो किसी बहुत बड़ी ताकत से मुकाबला कर रहे हों। उन्होंने मुझसे मुखातिब होकर कहा कि तुम्हारे दादा ने जो सोना यहाँ दफन किया था, उस पर एक बहुत ताकतवर मुअक्कल का पहरा है जो उसे आसानी से छोड़ने को तैयार नहीं। मगर तुम फिक्र न करो, मैंने उसके साथ मुआहदा कर लिया है, लेकिन शर्त यह है कि खजाना निकलने के बाद उसका तीसरा हिस्सा अल्लाह की राह में देना होगा, ताकि इस दौलत की नहुसत खत्म हो सके। उनकी इस बात ने मेरे दिल में उनकी इज्जत को मजीद बढ़ा दिया, क्योंकि कोई लालची इंसान होता तो आधा हिस्सा मांगता, मगर ये अल्लाह वाले लोग सिर्फ खैरात की बातें करते हैं। मैंने फौरन हामी भर ली, जिस पर उन्होंने इत्मीनान से सर हिलाया। मौलाना साहब अचानक उठे और दीवारों को टिटोलने लगे। वो चलते चलते तहखाने के ऐन वस्त में रुक गए और जमीन पर एड़ी मारकर बोले कि बस यही वो जगह है जहां तुम्हारी किस्मत दबी हुई है। जमीन की तह बता रही थी कि नीचे धात की मौजूदगी की वजह से हरारत ज्यादा है। उन्होंने अपनी झोले से एक खंजर नुमा आला निकाला और जमीन पर एक दायरा खींच दिया। उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि इस दायरे के अंदर खुदाई करनी है और याद रहे कि खुदाई के दौरान कोई बात नहीं करनी और ना ही डरना है, चाहे कैसी ही खौफनाक आवाजें क्यों ना आए, क्योंकि ये सब तुम्हारा ध्यान भटकाने की कोशिश होगी। मैंने खुदाल उठा ली और पूरी ताकत से जमीन पर वार किया। मट्टी नरम थी, जिससे अंदाजा होता था कि यहाँ पहले भी खुदाई हो चुकी है या फिर जमीन के नीचे वाकया कुछ मौजूद है। मेरे जहन में सोने के सिक्कों की चमक थी और दिल में मौलाना साहब की करामात का यकीन। मैं जैसे जैसे गहरा खोदता गया, मेरी सांसें फूलती गई। मौलाना साहब मुसलसल मेरे सर पर खड़े बुलंद आवाज में कुछ पढ़ते रहे ताकि मेरा हौसला कायम रहे। तकरीबन 2 घंटे की मुसलसल मेहनत के बाद मेरी खुदाल किसी सख्त चीज से टकराई और एक धाती गूंज पैदा हुई, जिसे सुनकर मेरे अंदर बिजली सी दौड़ गई। मौलाना साहब के चेहरे पर भी एक फातिहाना मुस्कुराहट नमूदार हुई। उन्होंने मुझे रुकने का इशारा किया और खुद झुककर हाथों से मट्टी हटाने लगे। उनका रवैया इतना पुरइत्माद था, मुझे लगा कि मेरी नस्लों की गरीबी खत्म होने वाली है। उन्होंने मट्टी हटाई तो नीचे एक लकड़ी का तख्ता नजर आया जो काफी बोसीदा हो चुका था। मौलाना साहब ने गहरा सांस लिया और मेरी तरफ देखकर कहा कि मंजिल करीब है, बस इस तख्ते के नीचे वो देग मौजूद है, लेकिन उसे उठाने से पहले हमें कुछ नजर नियाज करनी होगी। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं आंखें बंद करके अपने दादा की मगफरत की दुआ करूं, तब तक वो हसार को मजीद मजबूत कर लें। मैंने फरमाबरदारी से आंखें बंद कर ली और दिल ही दिल में उस नेक आदमी का शुक्रिया अदा करने लगा जिसने मेरी डूबती कश्ती को किनारे लगाने का बेड़ा उठाया था। मुझे खबर नहीं थी कि ये वो आखिरी लम्हात हैं जब तक मैं अपनी दुनिया में खुश हूँ, क्योंकि उसके बाद जो कुछ होने वाला था वो मेरे वहम व गुमान में भी न था। मगर उस वक्त तहखाने की नीम तारीख माहौल में सिर्फ मौलाना साहब की भारी आवाज और लौबान की महक थी जो मेरे हवास पर छाई हुई थी।
اور مجھے یقین تھا کہ چند لمحوں کے بعد میں امیر ترین آدمی بن جاؤں گا۔ اسی امید پر میں نے اپنی آنکھیں بند رکھی اور مولانا صاحب کے اگلے حکم کا انتظار کرنے لگا۔ میری بند آنکھوں کے سامنے اندھیرے میں تیرتے ہوئے سنہری دائرے رقص کر رہے تھے اور کانوں میں صرف مولانا صاحب کی بھاری اور پر اسرار وظائف کی گونج تھی جو کسی ہتھوڑے کی طرح میرے اعصاب پر برس رہی تھی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وقت تھم گیا ہے اور میں کسی دوسری دنیا میں پہنچ چکا ہوں جہاں صرف میں ہوں اور میری قسمت کا فیصلہ کرنے والی یہ کالی رات۔ مولانا صاحب کی آواز اچانک بلند ہوئی اور انہوں نے مجھے حکم دیا کہ اب آنکھیں کھول دو کیونکہ حصار مکمل ہو چکا ہے اور موکل کو ہم نے باتوں میں الجھا لیا ہے۔ میں نے فوراً آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ تہہ خانے کی فضا پہلے سے بھی زیادہ بوجھل ہو چکی تھی اور موم بتی کی لو اب نیلی پڑنے لگی تھی، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ یہاں کسی نادیدہ مخلوق کا بسیرا ہے۔ مولانا صاحب کا چہرہ پسینے میں شرابور تھا اور وہ ہانپ رہے تھے جیسے انہوں نے ابھی ابھی کسی بہت بڑی طاقت سے کشتی لڑی ہو۔ انہوں نے کانپتی انگلی سے اس بوسیدہ لکڑی کے تختے کی طرف اشارہ کیا جو میرے قدموں میں پڑا تھا اور کہا کہ اسے ہٹا دو، مگر احتیاط کرنا کیونکہ اس کے نیچے سے جو ہوا نکلے گی وہ زہریلی ہو سکتی ہے۔ میں نے اپنی قمیض کا پلو ناک پر رکھا اور پوری قوت لگا کر اس تختے کو کھینچا۔ لکڑی گل چکی تھی اس لیے وہ چرچراہٹ کے ساتھ ٹوٹ گئی اور اس کے نیچے سے ایک گہرا کالا گھڑا نمودار ہوا جس سے واقعہ ایک ایسی ناقابل برداشت بساند اٹھی جیسے کسی پرانے قبرستان کی مٹی کھودی گئی ہو۔ میرا دل متلانے لگا مگر مولانا صاحب نے اپنی جھولی سے راکھ نکال کر وہاں پھینکی اور کہا کہ ڈرنا مت، یہ اس سانپ کی سانس ہے جو خزانے پر بیٹھا ہے اور اب وہ مر چکا ہے۔ ان کی اس بات نے مجھے پھر سے حوصلہ دیا اور میں نے کھدال دوبارہ اٹھا لی۔ گھڑے کے اندر مزید مٹی تھی جسے ہٹانا ضروری تھا۔ میں دیوانوں کی طرح مٹی باہر پھینک رہا تھا اور ہر لمحہ مجھے امید تھی کہ اب سونے کی پیلی چمک نظر آئے گی۔ میرے ہاتھ چھل چکے تھے اور ناخنوں میں مٹی بھر گئی تھی، مگر دولت کا جنون انسان سے ہر تکلیف بھلا دیتا ہے۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے مزید مشقت کے بعد میری کھدال کسی دھاتی چیز پر لگی اور ایک ایسی آواز آئی جیسے لوہے پر چوٹ لگی ہو۔ میں نے جوش میں آ کر مولانا صاحب کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا رہے تھے۔ ان کی مسکراہٹ میں ایک عجیب سی تشفی تھی۔ انہوں نے سر ہلا کر مجھے جاری رکھنے کا اشارہ کیا۔ میں نے تیزی سے اس دھاتی چیز کے گرد سے مٹی ہٹائی تو وہاں ایک زنگ آلود لوہے کا صندوق نظر آیا جو سائز میں کافی بڑا تھا۔ اس صندوق کو دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کیونکہ یہ وہی صندوق تھا جس کا ذکر داستانوں میں ہوتا تھا کہ پرانے زمانے کے لوگ اپنی دولت ایسے ہی صندوقوں میں دباتے تھے۔ میرا دل سینے سے باہر آنے کو تھا۔ میں نے جھک کر اسے ہلانے کی کوشش کی مگر وہ بہت وزنی تھا۔ مولانا صاحب بھی گڑھے کے کنارے پر آ گئے اور انہوں نے اپنی تسبیح صندوق پر مار کر کہا کہ اب اس کا وزن ختم ہو جائے گا، تم اسے باہر کھینچو۔ میں نے پوری جان لگا کر اسے کھینچا اور انچ انچ کر کے اسے گڑھے سے باہر نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ صندوق باہر آتے ہی تہہ خانے کا درجہ حرارت اچانک گر گیا اور شدید سردی محسوس ہونے لگی مگر میرے پسینے نہیں سوکھے تھے۔ مولانا صاحب نے صندوق کے چاروں طرف پانی کا چھڑکاؤ کیا اور کچھ پڑھ کر پھونکا۔ انہوں نے کہا کہ اس صندوق کو کھولنے سے پہلے ہمیں اس کی زکوٰۃ نکالنی ہوگی جو تم نے وعدہ کیا تھا۔ میں نے فوراً سر ہلایا کہ
مجھے ہر شرط منظور ہے، بس اسے کھول دیں۔ صندوق پر ایک بہت بڑا اور پرانا قفل لگا ہوا تھا، جس پر عجیب و غریب نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ مولانا صاحب نے مجھ سے خدال کی نوک سے قفل توڑنے کا کہا۔ میں نے بسم اللہ پڑھ کر خدال کی نوک قفل کے جوڑ پر رکھی اور اوپر سے پتھر کا وار کیا۔ زنگ کی وجہ سے قفل کمزور ہو چکا تھا، اس لیے 2-3 ضربوں کے بعد وہ ٹوٹ کر گر گیا۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے ڈر تھا کہیں یہ بند نہ ہو جائے۔ مولانا صاحب میرے قریب آئے اور انہوں نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ بیٹا، جو بھی اندر ہو اسے دیکھ کر چیخنا مت، ورنہ سب کچھ مٹی ہو جائے گا۔ میں نے اپنا نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا لیا تاکہ کسی بھی صورت میں آواز نہ نکلے۔ مولانا صاحب نے صندوق کا ڈھکن پکڑ لیا اور میں نے دوسری طرف سے اسے تھام لیا۔ ہم دونوں نے مل کر زور لگایا تو ڈھکن ایک وحشت ناک آواز کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ اندر سے کپڑوں کی تہوں میں لپٹی ہوئی کوئی چیز رکھی ہوئی تھی۔ مولانا صاحب نے جلدی سے وہ کپڑے ہٹائے تو نیچے سونے کے سکے نہیں بلکہ کچھ اور ہی تھا، جسے دیکھ کر میرا دماغ معاف ہو گیا۔ صندوق کے اندر ایک انسانی ڈھانچہ پڑا تھا، جس کی ہڈیاں پرانی ہونے کے باوجود سلامت تھیں اور اس کی کھوپڑی ہمیں گھور رہی تھی۔ ڈھانچے کے سینے پر ایک پرانی گھڑی اور کچھ کاغذات رکھے تھے۔ میں خوف سے پیچھے ہٹ گیا اور میری ٹانگیں کانپنے لگی کہ یہ کیا ماجرا ہے، سونا کہاں ہے اور یہ لاش کس کی ہے؟ مگر مولانا صاحب ذرا بھی نہیں گھبرائے، بلکہ ان کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون آ گیا تھا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ گھبراؤ نہیں، یہ اسی موکل کا جسمانی خول ہے جسے اس نے خزانے کی حفاظت کے لیے اختیار کیا تھا۔ اصل مال اس ہڈیوں کے نیچے دبا ہے، تم بس خاموش رہو اور دیکھتے جاؤ۔ وہ جھکے اور انہوں نے ڈھانچے کے ہاتھ کو چھوا تو مجھے لگا جیسے وہ کسی زندہ انسان کو چھو رہے ہیں۔ ان کی آنکھوں میں اب وہ نورانی چمک نہیں تھی، بلکہ ایک سادہ اور گہرا سناٹا تھا جو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ مسلسل ڈھانچے کو دیکھ رہے تھے، جیسے کسی پرانے محبوب کو دیکھ رہے ہوں، اور ان کے ہونٹوں پر ایک باریک سی لکیر نمودار ہوئی جو مسکراہٹ بھی ہو سکتی تھی اور کچھ اور بھی۔ میں ابھی تک صدمے میں تھا کہ میری محنت ضائع گئی اور سونے کے بجائے ہڈیاں نکلی، مگر مولانا صاحب کا اطمینان مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر رہا تھا کہ شاید یہ بھی کوئی طلسمی مرحلہ ہے جس کے بعد سونا ظاہر ہوگا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا کہ مولانا صاحب یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے میری طرف دیکھے بغیر جواب دیا کہ یہ وہ قربانی ہے جو اس خزانے کے لیے دی گئی تھی اور اب اس کا وقت پورا ہو چکا ہے۔ مجھے ان کی آواز میں ایک ایسی تبدیلی محسوس ہوئی جو پہلے نہیں تھی۔ ان کا لہجہ اب نرم اور شفیق نہیں بلکہ کرخت اور سٹاپ ہو گیا تھا، مگر میں نے اسے اپنی وہم پر محمول کیا، کیونکہ اس وقت میرا دماغ میں صرف دولت کا نشہ اور خوف کی جھنگ چل رہی تھی۔ صندوق کا منہ کھلا ہوا تھا اور اس میں پڑا ڈھانچہ موم بتی کی لرزتی روشنی میں یوں لگ رہا تھا جیسے ابھی اٹھ کر بیٹھ جائے گا۔ مولانا صاحب نے ہاتھ بڑھا کر اس گھڑی کو اٹھا لیا جو ڈھانچے کے سینے پر پڑی تھی اور اسے بڑے غور سے دیکھنے لگے، جیسے وہ گھڑی سونا تلاش کرنے کی کوئی کلیدی ہو۔ مجھے کچھ عجیب سا لگا کہ وہ ہڈیوں سے ڈرنے کے بجائے ان چیزوں میں دلچسپی لے رہے ہیں، مگر میں خاموش رہا کیونکہ مجھے علم نہیں تھا کہ عاملوں کے طریقے کیا ہوتے ہیں۔ باہر طوفان کا شور بڑھ گیا تھا اور بجلی کی کڑک نے تہہ خانے کو لرزا دیا تھا، مگر مولانا صاحب کی توجہ صرف اس صندوق اور اس کے اندر موجود چیزوں پر تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ اب ہم
इस मोड़ पर हैं जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं, और जो कुछ भी होने वाला है वो हमारी जिंदगी बदल देगा। मौलाना साहब ने घड़ी अपनी मुट्ठी में बंद कर ली और फिर आहिस्ता से अपना हाथ ढांचे की खोपड़ी पर रखा। मुझे लगा शायद वो कोई आखिरी अमल कर रहे हैं जिसके बाद ये हड्डियां सोने में बदल जाएंगी या फिर नीचे से रास्ता खुल जाएगा। मगर उसी लम्हे उनके जिस्म में एक झटका सा लगा और वो खड़े हो गए। उनका कद मुझे पहले से ज्यादा लंबा महसूस हुआ और उनका साया दीवार पर छत तक पहुंच गया। उन्होंने गहरा सांस लिया और मेरी तरफ मुड़े। उनकी आंखें अब मोमबत्ती की रोशनी में चमक नहीं रही थी, बल्कि उनमें अंधेरा था। मैं मुंतजिर था कि वो मुझे सोने की खुशखबरी देंगे, मगर तहखाने की फिजा में मौत जैसी खामोशी छा गई थी। मेरी आंखों के सामने जो मंजर था वो किसी भी डरावने ख्वाब से ज्यादा खौफनाक था, क्योंकि मौलाना साहब की खामोशी अब पुरअसरार नहीं बल्कि खतरनाक होती जा रही थी। और वो इस ढांचे के सीने से मिलने वाली पुरानी घड़ी को अपनी मुट्ठी में दबोच कर एक ऐसी नजर से देख रहे थे जिसमें अकीदत नाम की कोई चीज नहीं थी, बल्कि एक फातिहाना चमक थी जो मेरे दिल में वसवसे पैदा कर रही थी। मैंने लरजती हुई आवाज में पूछा कि मौलाना साहब, क्या सोना इस घड़ी के अंदर है या ये कोई जिन्नाती निशानी है जिसके बाद खजाना जहर होगा? मगर उन्होंने मेरी बात का जवाब देने के बजाय अपनी गर्दन को एक झटका दिया और अचानक उनका पूरा वजूद बदल गया। वो जो अब तक एक झुके हुए कमर वाले बुजुर्ग बने बैठे थे, अचानक सीधे खड़े हो गए और उनके चेहरे से वो मसनूई नूरानियत और संजीदगी ऐसे गायब हो गई जैसे कभी थी ही नहीं। उन्होंने एक हाथ से अपने सर पर बंधी हुई पगड़ी उतारी और उसे हकारत से जमीन पर फेंक दिया और दूसरे हाथ से अपनी सफेद लंबी दाढ़ी को नोचा तो वो मेरे देखते ही देखते उनके हाथ में आ गई, क्योंकि वो एक नकली दाढ़ी थी जिसे उन्होंने गूंद से चिपकाया हुआ था। उनके असली चेहरे पर अब एक सफाक और दुनियादार मुजरिम की झलक थी, जिसके होठों पर एक जहरीली मुस्कुराहट नाच रही थी। ये देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई और मैं लड़खड़ा कर पीछे हटा और दीवार से जा लगा। मेरा गला खुश्क हो गया और मैं बमुश्किल इतना ही बोल सका कि तुम कौन हो और ये सब क्या ड्रामा है। तब उस शख्स ने तहखाने की दीवारों को हिला देने वाला एक कहका लगाया और उसकी आवाज अब भारी और राबदार नहीं थी बल्कि एक आम धोखेबाज इंसान जैसी थी। उसने वो घड़ी मेरी आंखों के सामने लहराई और बड़े इत्मीनान से कहा कि तुमने बिल्कुल ठीक सवाल किया है कि मैं कौन हूँ, तो सुन लो कि मैं कोई मौलाना नहीं हूँ और ना ही मेरा किसी जिन या मुवक्किल से कोई ताल्लुक है, बल्कि इस गड्ढे में पड़ा ये ढांचा मेरे उस कारोबारी शराकतदार का है जिसे मैंने आज से 20 साल पहले अपने हाथों से गला घोंट कर मारा था और रात के अंधेरे में लाश यहाँ लाकर दफन कर दी थी। मगर उस वक्त खौफ और जल्दबाजी में मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी कि ये घड़ी जो तुम देख रहे हो इसकी कलाई पर ही रह गई थी और इस घड़ी के अंदर एक ऐसी मैक्रो फिल्म छुपी हुई है जिसमें मेरे सारे काले करतूतों और उसके कत्ल के सबूत मौजूद हैं, जिसे ये मरने से पहले रिकॉर्ड कर चुका था। पुलिस और उसके घर वाले सालों तक लाश ढूंढते रहे और मैं आजाद घूमता रहा, मगर ये घड़ी मेरा पीछा नहीं छोड़ रही थी, क्योंकि मुझे डर था कि कभी न कभी ये हवेली बिकेगी और खुदाई होगी तो मेरा राज फाश हो जाएगा। इसलिए मुझे एक ऐसे बेवकूफ और लालची इंसान की जरूरत थी जो मेरे लिए ये कब्र दोबारा खोद सके और पुलिस को बुलाए बगैर मुझे मेरा सबूत वापस दिला सके। और तुमसे बेहतर ये काम कोई नहीं कर सकता था, क्योंकि तुम पर कर्ज का बोझ था
اور تم تو ہم پرست بھی تھے۔ اس خوفناک انشقاق نے میرے دماغ کی رگیں منجمد کر دی اور مجھے اپنی بے وقوفی پر ماتم کرنے کا بھی ہوش نہ رہا کہ میں نے کس طرح اپنے ہاتھوں سے اپنی بربادی کا سامان کیا۔ میں جسے مسیحا سمجھ رہا تھا وہ تو میری جان کا دشمن نکلا۔ اس شخص نے گھڑی اپنی جیب میں ڈالی اور اپنی کمر کے پیچھے چھپا ہوا ایک چمکدار خنجر نکال لیا جس کی دھار موم بتی کی روشنی میں موت کا پیغام دے رہی تھی۔ اس نے بڑے آرام سے کہا کہ اب چونکہ میرا کام ہو گیا ہے اور مجھے وہ چیز مل گئی ہے جس کی خاطر میں نے یہ سارا ناٹک رچایا تھا، تو اب مجھے تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تم نے میرا اصلی چہرہ دیکھ لیا ہے اور میرا راز جان چکے ہو، اس لیے میں تمہیں زندہ چھوڑنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ اس کی بات سن کر میرے جسم میں جیسے جان ہی نہ رہی اور میں نے ادھر ادھر دیکھا کہ شاید بھاگنے کا کوئی راستہ ہو، مگر تہہ خانے کا وحید دروازہ سیڑھیوں کے اوپر تھا اور وہ شخص میرے اور سیڑھیوں کے درمیان کھڑا تھا۔ باہر طوفان کا شور تھا اور یہاں اندر موت کا سناٹا۔ میں نے منت سماجت کرتے ہوئے کہا کہ مجھے جانے دو، میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں یہ شہر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ مگر اس پر میری باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ دھیرے دھیرے میری طرف بڑھنے لگا اور اس کی آنکھوں میں خون کی پیاس تھی۔ اس نے کہا کہ مردے کبھی کسی کو کچھ نہیں بتاتے، اور ویسے بھی یہ گڑھا جو تم نے اتنی محنت سے کھودا ہے یہ خالی اچھا نہیں لگتا۔ اس میں ایک لاش کی جگہ تو پہلے سے ہی موجود ہے، بس پرانی ہڈیاں نکال کر نئی لاش رکھنی ہے۔ وہ قدم قدم آگے بڑھ رہا تھا اور میں انچ انچ دیوار کے ساتھ رگڑتا ہوا پیچھے ہٹ رہا تھا۔ میری نظریں کسی ہتھیار کی تلاش میں تھی، مگر وہاں سوائے مٹی اور اس پر پرانی کھدال کے کچھ نہیں تھا جو اب میری پہنچ سے دور گڑھے کے کنارے پر تھی۔ اس شخص نے خنجر ہوا میں لہرایا اور کہا کہ تمہارے پاس دو راستے ہیں، یا تو خود ہی اس گڑھے میں لیٹ جاؤ اور مجھے تکلیف نہ دو، یا پھر مجھے زبردستی کرنی پڑے گی جس میں تمہیں زیادہ درد ہوگا۔ اس کی باتیں سن کر میرے اندر بقا کی جنگ لڑنے کا ایک آخری جذبہ بیدار ہوا، کیونکہ اب میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں تھا سوائے اپنی جان کے۔ میں نے تیزی سے جھک کر زمین سے ایک مٹھی بھر مٹی اٹھائی اور اس کی آنکھوں میں جھونک دی۔ وہ ایک لمحے کے لیے لڑکھڑایا اور اپنی آنکھیں ملنے لگا۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور پوری طاقت سے اسے دھکا دے کر سیڑھیوں کی طرف بھاگا، مگر شاید میری قسمت میں فرار نہیں لکھا تھا، کیونکہ میرا پاؤں اس اکھڑے ہوئے لکڑی کے تختے میں پھنس گیا اور میں منہ کے بل زمین پر گر پڑا۔ میرے گرتے ہی وہ شخص سنبھل چکا تھا اور اس نے دوڑ کر میری ٹانگ پکڑ لی اور مجھے گھسیٹتا ہوا واپس گڑھے کے کنارے لے آیا۔ میں نے پلٹ کر اس کے منہ پر لات مارنے کی کوشش کی، مگر وہ بہت طاقتور تھا۔ اس نے میرا گلا دبوچ لیا اور خنجر میری گردن پر رکھ دیا۔ اس کی گرم اور بدبودار سانسیں میرے چہرے پر پڑ رہی تھی اور اس نے میرے کان میں سرگوشی کی کہ بھاگنے کی کوشش مت کرو، کیونکہ آج رات اس تہہ خانے سے صرف میں زندہ باہر جاؤں گا۔ اس کی گرفت میرے گلے پر سخت ہوتی جا رہی تھی اور میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تھا، مگر اسی لمحے باہر زوردار بجلی کڑکی اور تہہ خانے کا بلب جو بند اچانک جل اٹھا۔ یہ شاید شارٹ سرکٹ ہوا جس سے ایک لمحے کے لیے اس کی توجہ ہٹ گئی اور مجھے سانس لینے کا موقع مل گیا، مگر یہ امید بھی عارضی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں اب اس کے رحم و کرم پر ہوں۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ خنجر کی نوک میری جلد میں پیوست کر رہا ہے اور خون کی گرمی مجھے محسوس ہونے لگی تھی۔ خنجر کی نوک میری گردن کی جلد کو چیرتی ہوئی گوشت میں
पेवस्त हो रही थी और मौत का सर्द हाथ मेरी शाहरग को छू रहा था कि उसी लम्हे कुदरत को मेरा बचना मंजूर हुआ या फिर मेरे किसी बुजुर्ग की दुआ काम आ गई, क्योंकि अचानक बिजली की तारों में एक जोरदार धमाका हुआ और तहखाने का बल्ब जो अब तक बुझा हुआ था पूरी कुव्वत से जलकर फट गया, जिससे शीशे की करचियां हम दोनों पर बारिश की तरह बरसी और एक सेकंड के लिए उस कातिल की गिरफ्त ढीली पड़ गई, क्योंकि उसकी आंखें चकाचौंध हो गई थी। मैंने जिंदगी के इस आखिरी मोहलत को गनीमत जाना और अपनी बची खुची ताकत मुतजम्मे करके अपना घुटना पूरी ताकत से उसके पेट में दे मारा, जिससे उसका तवाज़न बिगड़ गया और वो लड़खड़ा कर पीछे हटा। मैंने मौका मिलते ही जमीन पर पड़ी हुई खुदाल उठा ली और उसे फिजा में लहराया ताकि वो मेरे करीब न आ सके। उसकी आंखों में अब हैरत के साथ साथ शदीद गुस्सा भी था कि शिकार हाथ से निकल रहा है। वो धाड़ा और दोबारा मुझ पर झपटा, मगर अब मैं तैयार था। मैंने खुदाल का दस्ता उसके बाजू पर मारा, जिससे उसके हाथ से खंजर छूट कर दूर जा गिरा, मगर वो रुका नहीं और निहत्ते ही मुझसे गुत्थम गुत्था हो गया। हम दोनों गड्ढे के कचरे ज़दा किनारे पर लड़ रहे थे और बारिश का पानी जो अब तहखाने की दरारों से रस कर अंदर आ रहा था उसने फर्श को फिसलन ज़दा बना दिया था। वो मुझसे जिस्मानी तौर पर ज्यादा ताकतवर था और उसने मेरा गला दोनों हाथ से दबोच लिया और मुझे गड्ढे की तरफ धकेलने लगा। मेरी एड़ियां जमीन पर रगड़ खा रही थी और मैं मौत के दहाने पर खड़ा था। नीचे गड्ढे में पड़ा हुआ वो ढांचा और वो लोहे का संदूक मेरा इंतजार कर रहे थे। मेरी सांसें उखड़ रही थी और आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा, मगर जीने की तमन्ना इंसान से नामुमकिन काम भी करवा लेती है। मैंने अपने हाथ पांव मारते हुए अचानक महसूस किया कि मेरा हाथ उस भारी लोहे के संदूक के खुले हुए ढक्कन से टकराया जो गड्ढे के किनारे पर रखा था। मैंने अपनी तमाम तर कुव्वत सिर्फ की और उस ढक्कन को अपनी तरफ खींचा। कातिल का ध्यान मेरे गले पर था, इसलिए वो देख न सका कि मैं क्या कर रहा हूँ, और जैसे ही वो भारी ढक्कन मेरे हाथ में आया मैंने उसे उसके सर पर दे मारा। लोहे की जरब इतनी शदीद थी कि उसके मुंह से एक चीख निकली और उसकी गिरफ्त मेरे गले से छूट गई और उसका सर चकराया और वो अपने कदमों पर कायम न रह सका। और चूंकि हम गड्ढे के बिल्कुल किनारे पर थे इसलिए वो तवाज़न बरकरार न रख सका और उसका पांव फिसला। वो हवा में हाथ लहराता हुआ सीधा उसी गड्ढे में जा गिरा जिसे उसने मुझसे खुदवाया था। उसके गिरने की आवाज खौफनाक थी, क्योंकि वो सीधा उस पुराने संदूक और हड्डियों के ऊपर गिरा था और उसके गिरते ही उसके सर का पिछला हिस्सा संदूक के नुकीले किनारे से टकराया, जिससे एक करख्त आवाज पैदा हुई। गड्ढे से एक दर्दनाक राह उभरी और फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। मैं हाँफता हुआ जमीन पर बैठ गया और मेरा दिल पसलियों से बाहर आने को था। मैंने डरते डरते गड्ढे में झांका तो देखा कि वो शख्स अब साकत पड़ा था और उसका खून उस पुराने ढांचे की हड्डियों पर बह रहा था। कुदरत का इंतकाम कितना अजीब था कि जिस शख्स को उसने मार कर दफनाया था आज उसी की कब्र में वो खुद भी गिर चुका था। और अजीब बात यह थी कि गिरते वक्त उसका हाथ ढांचे की पसलियों में फंस गया, जैसे वो मुर्दा उसे जाने नहीं देना चाहता था। मैंने कांपती टांगों के साथ खड़े होने की कोशिश की, मगर जिस्म ने साथ छोड़ दिया। इसी आसना में मुझे ऊपर से दरवाजा टूटने और कदमों की आवाजें सुनाई दी। शायद मेरी चीखें या धमाके की आवाज सुनकर मोहल्ले वाले या पुलिस आ गई थी। कुछ ही देर में
اوپر سے ٹارچ کی روشنیاں تہخانے میں داخل ہوئی اور وردی میں ملبوس کچھ لوگ تیزی سے نیچے اترے۔ انہوں نے مجھے اس حالت میں دیکھ کر سنبھالا اور جب ان کی نظر گڑھے میں پڑی تو وہ بھی دنگ رہ گئے۔ پولیس انسپکٹر نے گڑھے میں اتر کر اس شخص کی نبض دیکھی اور نفی میں سر ہلایا۔ وہ مر چکا تھا یا شاید بے ہوش تھا، مگر اس کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ اب اٹھنے کے قابل نہیں رہا۔ انسپکٹر نے اس کی جیب کی تلاشی لی تو وہ گھڑی برآمد ہوئی جس کے لیے اس نے یہ سارا کھیل رچایا تھا۔ میں نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں انہیں ساری کہانی سنائی کہ کس طرح یہ شخص مولانا کے بھیس میں آیا اور مجھے استعمال کیا۔ انسپکٹر نے بتایا کہ وہ اس شخص کو کئی سالوں سے تلاش کر رہے تھے کیونکہ یہ ایک اشتہاری مجرم تھا اور اپنے کئی ساتھیوں کو دھوکہ دے چکا تھا، مگر ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے قانون کے ہاتھ اس تک نہیں پہنچ پا رہے تھے۔ آج اس کی اپنی لالچ اور قدرت کے انصاف نے اسے انجام تک پہنچا دیا تھا۔ مجھے ایمبولینس میں ڈال کر ہسپتال لے جایا گیا جہاں کئی دنوں تک میں موت و حیات کی کشمکش میں رہا، مگر بالآخر میں بچ گیا۔ جب میں صحت یاب ہو کر واپس آیا تو مجھے معلوم ہوا کہ حکومت نے اس حویلی کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے اور وہ پرانا صندوق اور ڈھانچہ فرانسک لیبارٹری میں بھیج دیا گیا ہے۔ وہ گھڑی جس میں مائکرو فلم تھی اس نے مقتول کو انصاف دلا دیا اور وہ قاتل اب اسی گمنامی کے اندھیرے میں چلا گیا جہاں اس نے دوسروں کو بھیجا تھا۔ میں اکثر سوچتا ہوں کہ اگر میں لالچ نہ کرتا اور محنت پر یقین رکھتا تو مجھے اس اذیت سے نہ گزرنا پڑتا، مگر انسان خطا کا پتلا ہے۔ اس رات نے مجھے ایک ایسا سبق سکھایا جو میں مرتے دم تک نہیں بھول سکتا کہ شارٹ کٹ اور دولت کی ہوس انسان کو صرف تباہی کے گھڑے میں گراتی ہے اور سچا سکون صرف ایمانداری کی روکھی سوکھی روٹی میں ہے۔ آج بھی جب کبھی بادل گرجتے ہیں یا بجلی چمکتی ہے تو مجھے وہ تہہ خانہ اور وہ کھلتی ہوئی قبر یاد آ جاتی ہے اور میرے کانوں میں اس نقلی مولانا کی وہ بات گونجتی ہے کہ یہاں سونا دبا ہے۔ مجھے اب سمجھ آیا کہ وہ سونا نہیں بلکہ عبرت دبی تھی جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے کھود نکالا تھا۔ میری زندگی تو بچ گئی مگر میرا ضمیر آج بھی مجھے ملامت کرتا ہے کہ میں نے کیوں اس انجانے راستے کا انتخاب کیا جس کی منزل صرف موت تھی۔ لیکن شکر ہے اس ذات کا جس نے مجھے دوسری زندگی دی اور مجھے اس دلدل سے نکالا۔ اب میں اس پرانی حویلی کو چھوڑ کر ایک چھوٹے سے مکان میں رہتا ہوں جہاں کوئی تہہ خانہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی دبا ہوا خزانہ۔ وہاں صرف محنت کی کمائی اور سکون کی نیند ہے جو مجھے اس سونے سے کہیں زیادہ عزیز ہے جو میں تلاش کرنے نکلا تھا۔ یہ ختم ہو چکی ہے مگر اس کی نشانات میری روح پر ہمیشہ باقی رہیں گے اور میں آنے والی نسلوں کو یہی وصیت کروں گا کہ کبھی بھی ان غیبی خزانوں اور ذیلی عملوں کے چکر میں مت پڑنا کیونکہ ان کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہوتا سوائے دھوکے اور موت کے، اور سب سے بڑی دولت وہ ہے جو انسان اپنے ہاتھوں سے کماتا ہے، نہ کہ وہ جو زمین کے نیچے دبی ہوتی ہے، کیونکہ زمین کے نیچے صرف مردے ہوتے ہیں اور ان کا حق صرف مٹی ہوتی ہے، سونا نہیں۔ ناظرین، آپ کو آج کی ہماری یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ مزید اس طرح کے سبق امواز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل AQR اسٹوریز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔